जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, ये जो इलेक्शन है भारत का 2024 का, जिसके तकरीबन 5 राउंड जो हैं वो हो चुके हुए हैं। कल जो 20 मई को आखिरी 5वां राउंड हुआ है, और उसके बाद 25 मई और 1 जून को और 4 जून को रिजल्ट आ जाना है। देखें, ये जो इलेक्शन है दैट इज गोइंग टू डिटर्मिन कि जो इंडिया की जो लॉस्ट ग्लोरी है ना, दैट इज व्हाट इंडिया इज गोइंग टू क्लेम इस इलेक्शन के बाद। और सारी की सारी जो बीजेपी है, और उसकी जो बीजे की भी फिर आगे से एक आइडियोलॉजिकल पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है आरएसएस, दैट इज देयर ड्रीम मोमेंट। उनका ये एक ड्रीम मोमेंट है, और वो समझते हैं कि हमारा जो कौम है, यानी कि भारत जो है, हिस्टोरिकली, नॉलेज वाइज, प्रोस्पैरिटी वाइज एक वेल्दी जो है वो नेशन है। लेकिन वो समझते हैं कि हमें हमारे साथ ज्यादतियाँ हुई हैं माजी में, और ये चीज़ जो है, ये नाउ दे आर ऑन अ पाथ ऑफ नेशन बिल्डिंग, और जिसे आप वो कहते हैं परम वैभव। ठीक है जी। और ये नेशन बिल्डिंग है जिसका वो देख रहे हैं। आप नरेंद्र मोदी साहब को देखें, हमने बड़ी दफ़ा बात की है। नरेंद्र मोदी साहब बड़े एक्टिव मेंबर थे आरएसएस के, जब उन्होंने 1980s में बीजेपी को ज्वाइन किया, और जिसे आप कह लें कि बड़े ज़बरदस्त किस्म के पराचरक थे। ठीक है जी। और अब वो अपनी ऑर्गेनाइजेशन से भी बड़े इंस्पायर हैं। वो ऑर्गेनाइजेशन जो 1925 में, जो उस वक्त दैट वाज फाउंडेड बैक इन 1925, और उसका जो हेडक्वार्टर था वो नागपुर में था। और ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये प्योरली वो समझते हैं कि जो नेशनल आइडेंटिटी है उसको चेंज करने की ज़रूरत है। और इंडिया वो समझते हैं कि ये एक हिंदू कंट्री है, और दे डू नॉट सी इट एज ए रिलीजियस और सेक्टेरियन आइडेंटिटी, बट दे कॉन्सिडर इट एज ए वे ऑफ लाइफ। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ, बहुत सारे लोगों को नहीं पता। पीपल डू नॉट नो व्हाट दैट हिंदुइज्म एज पर जो क्या नाम है उसका यार, बीजेपी एंड आरएसएस के बकौल, उनके बकौल जो हिंदुइज्म है या हिंदू होना है, इट्स अ वे ऑफ लाइफ। ठीक है जी। वो कहते हैं कि अदर ऑर्गेनाइजेशन दैट इज वन वे ऑफ दे आर डिफाइनिंग द आइडिया ऑफ इंडिया ऑन दीज लाइंस। वो कह रहे हैं पीपल इन फ्रॉम जो दोज लोग जो मुसलमान हैं, वो लोग जो ईसाई हैं, जो बाकी हैं, दे कैन जॉइन दिस ऑर्गेनाइजेशन इफ दे एग्री विद द व्यू पॉइंट। So for them, Hinduism is a way of life. For them, it is not sectarian, it's not religious. Largely, majority of the people do not understand what they are saying. ठीक है? So they are saying, do not bracket us in Hindu Muslim. Do not bracket us in, जिसमें वो बोलते हैं ना, अगले दिन रूबिका लियाकत को, जो रूबिका के शो में कई दफ़ा मैं गया हूँ, रूबिका लियाकत के शो में नरेंद्र मोदी साहब ये बात कर रहे थे कि मैं हिंदू मुस्लिम क्यों करूंगा। ठीक है। अब वो कहते हैं आरएसएस का आपने मेंबर बनना है, 100 बिस्मिल्लाह बने, आए मेंबर बने, कोई भी इसका मेंबर बन सकता है। और ये इसकी भी जितनी भी इंस्पिरेशनल एक्टिविटीज हैं, जिसमें फिजिकल एक्सरसाइज है और बहुत कुछ है, दे कैन डू इट। ठीक है जी। दे आर ऑल वॉलंटियर्स। और जिसे वो कहेंगे, वो कहते हैं कि ये बेसिकली एक ऑर्गेनिक जमात है। हमारी तकरीबन कोई 9 मिलियन के करीब जो वॉलंटियर्स हैं, वो इस पार्टी को सपोर्ट करते हैं, और दैट इज़ व्हाट दे आर थिंकिंग। सो वो समझते हैं कि नाउ इज़ अ मोमेंट, दिस इज़ आवर मोमेंट। ठीक है जी। जो 1948 में जो भी कुछ हुआ उस वक़्त, जो महात्मा गांधी के हवाले से और आरएसएस के हवाले से ऑर्गेनाइजेशन बैन कर दी गई 1948 में। ये भी खतरा था इनको डिसॉल्व कर दी जाएगी, बैन कर दी गई, फिर लिफ्ट हुआ बैन 1949 में। और वो कहते हैं एक ऐसा मुल्क जिसमें 80% जो लोग हैं वो हिंदू हों। ठीक है जी। नॉर्मली आरएसएस जो है वो मेल ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन इसका एक वुमेन विंग भी है, जिसे राष्ट्रीय सेविका समिति कहा जाता है, जो 1936 में बना था। सो ये वो समझते हैं कि जो आरएसएस है
ये जो एक एलिगेशन है हमारे ऊपर कि हम मुसलमानों के खिलाफ, वो कहते हैं हम मुसलमानों के खिलाफ नहीं है, दुनिया मानती नहीं है, लेकिन वो यही कहते हैं कि हम मुसलमान, सारी दुनिया कहती है जी वो मुसलमानों के खिलाफ है, लेकिन वो कहते हैं नहीं हम मुसलमानों के खिलाफ नहीं है। हमारे लिए तो ये एक जिसे कहते हैं ना एक वे ऑफ लाइफ है, दैट्स वेयर वी आर लिविंग। सो वो कह रहे हैं कि लोग अब हमारे पास आ रहे हैं, अब हम नया जो आइडिया ऑफ इंडिया है उसको हम क्राफ्ट करने जा रहे हैं, और कहते हैं कि मुसलमानों ने भी जो अयोध्या वर्डिक्ट है उसको माना है। ठीक है जी, वो कहते हैं कि पहले हमने इसको पॉलिटिकल ठप्पा लगवाया, फिर कॉन्स्टिट्यूशनल लगवाया, सुप्रीम कोर्ट से मनवाया, ठीक है जी। इंडिया की जो टॉप कोर्ट है वो पहले ही इसको सारी बातें जो हैं वो इस हवाले से कर चुकी है। सो ये जो इलेक्शंस हैं मैं आपको बताऊं, जिसमें नरेंद्र मोदी साहब एक नया आइडिया ऑफ इंडिया लेके आ रहे हैं, ठीक है जी, दैट इज ऑब्वियसली गोइंग टू बी अ लेस लिबरल, बट a nation, वो समझते हैं we want to have a nation जो कि एक that will follow the Indian way, and हम दुनिया में जहाँ भी जाएंगे, ठीक है, इस आइडिया ऑफ इंडिया के जरिए हम अपने वो जिसे कहते हैं ना अपने कल्चर, रिलीजन और इन चीज़ों को हम ऑब्वियसली दुनिया के सामने रखेंगे। सो वो जो बहुत सारे लोगों को ये समझ नहीं आ रही कि जो मोदी साहब का आइडिया ऑफ इंडिया है वो इलेक्टोरल डेमोक्रेसी, वेलफेयर के ऊपर, और ये जो उसके ऊपर डिपेंड उस तरह नहीं कर रहा वेलफेयर के ऊपर, वो कह रहे हैं ये कल्चर, रिलीजन और स्टेट अफेयर्स में इसका ज़्यादा रोल है, दिस इज़ व्हाट दे बिलीव, और जो नेशनहुड है वो थ्रू हिंदुइज्म आएगी। और हमारे जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं यानी कि नरेंद्र पीएम साहब, वो उस तरह नहीं हैं जिस तरह एक नेहरू साहब ने आइडिया ऑफ इंडिया डिफाइन किया था। अब इंडिया जो है इट इज़ गोइंग टू बी अ डिफरेंट इंडिया। सो इस चीज़ को ज़हन में रखें कि दे आर एक्सप्लेनिंग द वर्ड कि हम अब वो नहीं है जो हम पहले थे, अब दुनिया हमारे पास आ रही है और दुनिया हमें ज्वाइन कर रही है। आरएसएस के वॉलंटियर्स हर जगह हैं, जो पर्टिकुलरली जो वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर सारे के सारे हिंदूज बैठे हुए हैं, दे आर बाइंग व्हाट प्राइम मिनिस्टर मोदी इज डूइंग, और हर जगह पे वो कहीं पे भी बैठे हों, दुनिया में अब लोग ये समझते हैं, लोग ये जानते हैं कि अब हमें ये जो 80% जो हिंदू पॉपुलेशन है, इट विल डिटर्मिन कि इंडिया ने आगे किस तरह लेके जाना है। सो बाकी अभी फॉर एग्जांपल नरेंद्र मोदी साहब के ऊपर जब ये बातें आई कि वो हिंदू मुस्लिम करते हैं, वो कहते हैं मैं तो नहीं करता। ये कहाँ लिखा हुआ है कि जी मुसलमान ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं, हिंदुओं में भी तो ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं, वो भी तो जो गरीब लोग हैं बच्चे ज़्यादा पैदा करते हैं। सो उन्होंने कहा कि ये मेरे बारे में गलत जो बात जो है वो की गई है। सो वो बेसिकली ये वो समझते हैं कि ये जो 14% मुस्लिम पॉपुलेशन है, दे ऑल्सो हैव अ राइट टू लिव विद अस, लेकिन उसमें उन्हें मोदी साहब जो एक नई ग्लोरी देना चाहते हैं इंडिया को, उसको फॉलो करना पड़ेगा। ठीक है जी। सो वो जो एक आरएसएस ऑब्वियसली यू नो इट इज़ अ आइडियोलॉजिकल पेरेंट जमात है, पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है? वहीं से सारी बीजेपी वहीं से बीजेपी निकलती है। मैं ये बात पहले भी कह चुका हूँ आपको, याद रखें द पीपल इन आरएसएस दे हैव वेटेड फॉर लॉन्ग, दे आर नॉट लाइक इस्लामिस्ट, मौलवियों की तरह नहीं है कि फौजी जनरल्स के साथ मिलके कॉन्स्टिट्यूशन बदल लें। उन्होंने क्या किया है, दे कुड हैव डन इट, आरएसएस कुड हैव डन इट, कि वो इंडिया के अंदर इस चीज़ को हवा देते कि जी ठीक है, जिस तरह पाकिस्तान में फौजी जनरल्स के साथ मिलके मौलवियों ने कॉन्स्टिट्यूशन बदल ली और टॉप डाउन अप्रोच कर ली। आरएसएस हैज कम फ्रॉम बॉटम अप, द बीजेपी बिलीव्स इन अ बॉटम अप अप्रोच। ठीक है जी। इंडिया जिसकी ज़्यादातर पॉपुलेशन जो है वो 25 साल से कम है, ठीक है जी। बहुत सारे जो यंग जो लोग हैं वो समझते हैं कि हमें एक नया कल्चरल सोशल विज़न चाहिए नेशनहुड के लिए, और वो नया कल्चर और वो नया जो सोशल विज़न है, वो हमें नरेंद्र मोदी दे सकता है।
کیوں کہ نریندر مودی جو ہے وہ ہی ڈزنٹ بلیو ان ہیریڈیٹری پالیٹکس. ٹھیک ہے جی. سو وہ جو ایک البرل وہ کہتے ہیں ہمارے اوپر الزام ہے یا ہندی ڈومینیٹڈ ہے یا ہندو فرسٹ نیشن کی جو بات ہے, یہ ایسی بات نہیں ہے. دیٹ از ویئر دے آر. وہ اپنی وہ جو نہروین آئیڈیا آف انڈیا ہے نا, وہ سمجھتے ہیں دیٹ از ڈیڈ. انڈیا بفور مودی واز ڈفرنٹ اینڈ انڈیا آفٹر مودی یا انڈیا ود مودی از ڈفرنٹ. سو یہ چیزیں جو ہیں یہ بڑی انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہیں فار دی انڈینس اینڈ فار دی انڈیا اینڈ فار دا ورلڈ. کئی لوگوں کے لیے یہ ہے کہ جی ہمیں وہ جسے کہیں گے نا کہ شاید ہم پروگریسوزم سے دور ہو سکتے ہیں, اور اگر ہم یہ دور ہوتے ہیں پروگریسو ویو سے, جسے وہ کہتے ہیں نا کہ اب انڈیا کے اندر میں ایک پیو پول دیکھ رہا تھا فار ایگزامپل, وہ پیو پول یہ کہتا ہے کہ تقریباً یہ 2020 کے اراؤنڈ کا ایک پیو پول ہے, 64% ہندوز جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ہندو ہونا پہلے اچھا لگتا ہے. 64% ہندوز یہ بلیو کرتے ہیں کہ یہ پہلے ہندوازم ہونا زیادہ امپورٹنٹ ہے دین بینگ این انڈین. 60% کے قریب 59% کے قریب سمجھتے ہیں کہ ہندی جو ہے ایک فاؤنڈیشنل رول پلے کرے گی فار ڈیفائننگ انڈیا. 84% لوگ ایز پر دا پیو پول, یہ بڑا کریڈیبل پیو پول ہوتا ہے امریکہ کا, 84% سمجھتے ہیں کہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں جو ریلیجن کا آپ کی زندگی میں ہونا. تقریباً 59% ہی بلیو کرتے ہیں کہ وہ ڈیلی نماز پڑھتے ہیں. سو یہ چیز یاد رکھیں. اگر فار ایگزامپل آپ پاکستان میں دیکھیں, دیر واز اے پیو پول تھوڑا سا 2020 سے پہلے ہے جو مجھے یاد ہے, جو انہوں نے لاسٹ کنڈکٹ کیا, کیونکہ اس وقت افغانستان کے حوالے سے بڑی باتیں تھیں اور سارا کچھ تھا, تو وہ زیادہ اس وقت پیو پول یا بہت ساری آرگنائزیشنز یہاں پہ اسٹڈیز کرواتی تھی, اب نہیں کرواتی. انڈیا کو کیونکہ انڈیا از ڈیفائننگ اٹ سیلف ان اے نیو وے. انڈیا اپنے اندر ایک نئے طریقے سے ڈیفائن کر رہا ہے. انڈیا اپنی وہ جو گلوری ہے اس کو ری گین کرنے کی بات کر رہا ہے. سو انڈیا کے حوالے سے وہ سچویشن جو ہے وہ نئے اسٹڈیز ابھی ہو رہی ہیں. فار ایگزامپل پاکستان میں بھی تقریباً 74% چاہتے ہیں کہ ہم بفور فرسٹ بینگ اے پاکستانی وی آر اے مسلم. انڈیا کے اندر 64% لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جس وہ کہتے ہیں نا بینگ ہندو ہونا از مور امپورٹنٹ دین بینگ انڈین ہونا. سو یہ چیزیں جو ہیں یہ دیٹ ٹیلز دیٹ دا سوسائٹی کی جو نیچر ہے اس کو نریندر مودی سمجھ چکے ہیں, اینڈ سوسائٹی کی جو نیچر ہے اور وہ اپنا جو ایجنڈا ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں. نریندر مودی فار ہول آف ہز لائف, فار انٹائر آف ہز لائف, he has been a member of an RSS and then now a member, ٹھیک ہے جی, and then now یہ کیا نام ہے اس کا, ایز اے پرائم منسٹر 10 years. وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری جو ہے نا لاٹری نکل آئی ہے, اور وہ لاٹری یہ ہے کہ اب ہم وہ کر سکتے ہیں جو ہم چاہتے ہیں. ٹھیک ہے جی, 1 بلین کے قریب اگر ہندو ہیں تو سب سے بڑی تو پوزیشن ہمارے پاس ہے, سب سے بڑی پوزیشن تو ہمارے پاس ہے. سو یہ جو لوگ ہیں اب لوگ سمجھتے ہیں, دین پھر بڑی طبقہ لوگوں کہتا ہے جی وہ لوگ بھی سیانے نہیں ہیں, لوگوں کو عقل نہیں ہے, لوگوں کو پتہ نہیں ہے, یہ ہے وہ ہے, تو ہم لہٰذا ان چیزوں میں. ٹھیک ہے جی. اور یہ جو نیشن بلڈنگ کا پروجیکٹ ہے, انڈیا ایک بڑی تعداد میں اس کو, جسے وہ کہتے ہیں نا ایک بڑا نیشن بلڈنگ پروجیکٹ ہے, اسٹارٹنگ فرام پرٹیکولرلی 2014, جس پہ وہ ادر دین مذہب کے انفراسٹرکچر کے اوپر کام کر رہے ہیں. ٹرانسپورٹ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب 3 گنا زیادہ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے جی. انڈیا جو ہے وہ تقریباً 6000 میل سے زیادہ بڑی ہائی ویز بنا رہا ہے ہر سال. دوسری طرف دیکھیں انڈیا کی جو ایویشن مارکیٹ ہے وہ بہت بڑی. دے آر وہ سیئنگ کہ ہم پیرلل کام کر رہے ہیں. ہم وہ جو ہمارے ساتھ ظلم ہوا وکٹم ہوڈ, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو
وہ کر کے دین وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم انڈیا ہمارے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں ورنہ ہم نے تو آج بہت آگے ہونا تھا. اچھا یہ بات بی جے پی نہیں کرتی, یہ بات کانگریس میں کرتی. ششی تھرور کی بک پڑھیں نا آپ, وہ برٹش راج کو جو گالی دیتے ہیں وہ, ٹھیک ہے, میرا نہیں خیال کہ برطانیہ کی جو فارمر کالونیز ہیں ان میں سے اگر کوئی ملک سب سے زیادہ برطانیہ پہ تنقید کرتا ہے فار دیز میٹرز دیٹ از انڈیا. پاکستانی بات کرتا. اب انڈیا جو ہے اس کے زیادہ ایئرپورٹس ہیں جو 10 سال پہلے تھے. ڈومیسٹک پیسنجرز جو ہیں وہ ڈبل ہو گئے. آپ کو پتا ہے کتنے انڈیا کے اندر ڈومیسٹک پیسنجرز ہیں؟ 200 ملین. پاکستان کی آبادی کے برابر لوگ جو انڈیا میں انٹرنلی جہازوں پہ سفر کرتے ہیں. یہ ہے وہ چیزیں جن کو دیکھ کے دنیا بھاگ رہی ہے. انڈیا کنزیومر اکانومی, مڈل کلاس زیادہ پیسہ لگاتی ہے. آپ نے جو میں نے پہلے سیکشن میں آپ سے بات کی وہ پیورلی ایک کہ وہ انڈیا کو ڈیفائن کیسے کر رہے ہیں, وہ چاہتے کیا ہیں, اینڈ دین ساتھ میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ کر رہے ہیں. انڈیا کی مڈل کلاس زیادہ پیسہ لگا رہی ہے, پر کیپٹا منتھلی انکم بڑھ رہی ہے, تقریباً 150% زیادہ ہو گئی ہے. دین کہا جا رہا ہے کہ بہت سارے, اگلے دن میں ویسے اکانومسٹ میں ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا کہ جس میں وہ بتا رہے تھے کہ انڈیا کی بیوروکریسی از لائک ابھی بھی ان کے دماغ میں گردن میں سریا جیسے پاکستان میں ہے. مطلب دے آر لائک دے ٹریٹ دیم ایز فیوڈلس, اور وہ مطلب ویسے نہیں ہے جیسے دنیا کی بیوروکریسیز ہیں. ان کی بیوروکریسی ایسی جیسے ہمارے یہاں اس خطے کی بیوروکریسی ہے. ٹھیک ہے جی. سو انہوں نے اپنے آپ کو ایز آف ڈوئنگ بزنس میں اور ان ساری چیزوں میں اور باہر سے پیسہ لانے میں, اب انڈیا اتنی لوکریٹو مارکیٹ ہے کہ انڈیا ہیڈ ٹو گو فنڈامنٹل ریفارمز فرام ود ان. اگر وہ ریفارمز نہ کریں ان کے لیے مسئلہ بن جائے بھائی, اگر وہ ریفارمز نہ کریں ان کے لیے مسئلہ بن جائے. سو یہ ریفارمز جو ہیں ان کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے. سو وہ سمجھتے ہیں کہ مودی از اے ٹرانسفارمیشن فورس ہے, اور ہمیں اگر انڈیا جو ہے اس کو اس کا ایک مضبوط امیج, پاورفل امیج دنیا کے سامنے رکھنا ہے. ایک مسکولر جو ہے نا نیشنلزم ہمیں ڈرا کرنی ہے. ایک ایسی نیشن which should be proud of for its work. چاند پہ جانا, ایسی چیزیں بہت ساری ہیں. And they have invested in right places. So بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کے اوپر they believe کہ we are on a right track when it comes to nation building. ٹھیک ہے جی. فارن پالیسی ڈیلز میں دیکھ لیں, there is so much. یہ بات ٹھیک ہے انڈیا کے اندر کہ وہ جو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہے وہ بڑا سلو ہے. there are still people who are worried. there are still people who believe that ہمارے پاس وہ ریسورسز ابھی نہیں آ رہے جس طرح آنے ہیں, لیکن ایک بڑی تعداد جو ہے وہ انڈیا کی اب امیر ہو چکی ہوئی ہے, ان کے پاس پیسہ ہے. فار ایگزامپل ریسنٹلی ہم بات کر رہے تھے کہ انڈیا کی جو لگژری سٹورز ہیں, جو لگژری مارکیٹ ہے, وہ اس وقت کو $2.5-3 بلین کی ہے. بڑی چھوٹی لیکن بڑی تیزی سے جو بڑے آؤٹ لیٹس ہیں ان کے مالز کھل رہے ہیں, جیسے امبانیز وغیرہ مال کھول رہے ہیں. تو یہ وہ سمجھتے ہیں کہ $70-80 ارب کی لگژری مارکیٹ انڈسٹری ہو سکتی ہے. اینڈ دین دیر از اے پروبیبلٹی کہ سری لنکن ہے, باقی ادر مالدیوز کے لوگ یا جہاں جہاں پہ بھی یہ جو چھوٹے ممالک ہیں سارے, they will come to Bangladesh. وہ کم انڈیا آئیں گے rather than going دبئی. دبئی جانے کی بجائے انڈیا آئیں گے. لیکن وہ ظاہر بات ہے انڈیا بھی اس لیول پہ تو نہیں ہے جو دبئی کا, کیونکہ دبئی چھوٹا ہے, یو اے ای چھوٹا ہے, ان کے لیے اس پیسے کے ساتھ ترقی کرنا بہت زیادہ. انڈیا کو یہ ہے کہ انڈیا کی ترقی جو ہے نا اٹس پاسبل, بٹ دا پرابلم از سائز از سو بگ کہ ان کو اس سارے ملک میں ایٹ اے ٹائم ایکول ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ از ویری ڈیفیکلٹ. ان کے لیے مسئلے ہیں. ٹھیک ہے نا جی, یہ چیزیں ہیں. لیٹس سی ہاؤ اٹ گوز, بٹ آفٹر دس الیکشن India will be on a track. Give us back our lost glory. So انڈیا جو ہے, میں بار بار کہہ رہا ہوں, 2024 کے بعد انڈیا ول بی ڈفرینٹ. میں اس الیکشنز کو دیکھ کے کہہ رہا ہوں آپ کو, اور الیکشنز کے حوالے کے بعد کی جو پریڈکشن ہے وہ کر رہا ہوں. That is what is going to be, and that's what they believe we need to work. اب دیکھتے ہیں. میں اسی لیے کہہ رہا ہوں we have to understand this.
ہمیں اس کو سمجھنا ہے، انڈرسٹینڈ کرنا ہے، تب جا کے ہمیں پتہ چلے گا دیٹ ہاؤ وی ہیو ٹو انگیج ود دیم ان فیوچر.